Very, very warm welcome to Senator Faisal Azadi. A very warm welcome to HPN. शुक्रिया। आप दीवाने नहीं हैं फैसल साहब, काफी सियाने हैं, तो फिर क्यों दीवानगी का नाटक कर रहे हैं? मैंने कब दीवानगी का नाटक किया है? मैं ये अमल खैर जो है 3 साल से कर रहा हूँ कि आप भूल गए आपके तमाम प्रोग्राम्स के अंदर मैंने ये अमल खैर किया है 2009 से। अब जो आपने अपना रीसेंट बाउट ऑफ अटैक्स किया है, आप समझते हैं कि आपको भी पता है, आप माशाल्लाह पढ़े लिखे हैं, सेनेटर रहे हैं, ये किसी महजब माशरे में कभी अदलिया पे ऐसा अटैक होता देखा आपने? नहीं, इससे ये महजब माशरे में मैंने ऐसा अटैक नहीं देखा, लेकिन आग लगते हुए देखी, मैंने जजेस को गालियां देते हुए देखी है, मैंने जजेस की बेटियों को इज्जतों को उछालते हुए देखा है, मैंने जजेस को कटहरे में खड़े होकर वकला को गालियां देते हुए देखा है। इस जिम के अंदर एक तौहीन अदालत का ऑलरेडी केस एक सियासी जमात के सीनियर नायब सदर पे मौजूद है जो खुद भी वकील है। मैंने इन कटहरों के अंदर से कभी किसी को इंसाफ मिलते हुए नहीं देखा। मैं उसका सबसे पहला गवाह हूं, क्योंकि 15 माह कबल एक टीवी एंकर ने जब मेरे पे इल्जाम लगाया था तो मैं भी इंसाफ की तलाश में गया था, एक महजब माशरे की तरह अदालत में जाके खड़ा हुआ था। 1.5 लाख रुपए मेरे खर्च हो गए, मुझे आज तक इंसाफ नहीं मिला। तो अब मैंने महजब माशरे से निकल के ये सोच लिया है कि अब जो फैसला होगा अवाम की अदालत में होगा, मैं इन अदालतों को नहीं मानता। अवाम की अदालत में अगर फैसले करने चले, यानी अब आप ये खुलकर कह रहे हैं कि आप अदलिया को मानते ही नहीं है? मैं पीसीओ जजेस को नहीं मानता, अदलिया को मानने का सवाल कैसे पैदा नहीं होगा। मैं इतना गैर महजब तो नहीं हूँ कि मैं अदलिया को की शान में गुस्ताखी करूँ। अदलिया एक मोहतरम इदारा है, वहाँ से इंसाफ मिलता है, वहीं से कानून की हकमियत है, वहीं से कानून की बालादस्ती है, वहीं से मुनसिफाना इंसाफ की तकसीम है, वहीं से डर है, वहीं से खौफ है, वहीं से कानून वालों को भी ताकत है। लेकिन वही अदलिया अगर कानून नाफिज करने वाले इदारों को बुला के जलील करेगी और एक मेजर जनरल को बुलाएगी मिसिंग पर्सन के केस में, जिसके अंदर सारे तो मासूम नहीं है और सारे दहशतगर्द भी नहीं है, तो उसके अंदर कुछ ऐसे भी सुने मेरी बात सुने। अगर आप वहां पर एक मेजर जनरल को बुलाकर मुलायन करोगे और तकवीयत दोगे उन कुव्वतों को जो अफवाज की तरफ मलायन कर रहे हो, तो फिर मैं ये सोचने पे मजबूर हो जाऊंगा ये अदालत सही काम नहीं कर रही। तो किसके क्या मिशन, क्या आपका, क्या कर रहे हैं? पीसीओ जजेस को बाहर फेंकूंगा। पीसीओ जजेस से क्या मुराद है आपकी? आप एक शख्सियत को टारगेट कर रहे हैं? मैं फिलहाल तो एक ही शख्सियत। आपको पता है किस बेस पर? किस बेस पर? मुशर्रफ की बेस के ऊपर। आपसे किसने कहा मेरा मुशर्रफ से कोई ताल्लुक? क्या बेस क्या आपका? जब आप लोग खुद ये बात कह चुके हैं कि हमने अदलिया बहाल की, आप तो खुद क्रेडिट देते हैं, आप तो मानते नहीं लॉन्ग मार्च को। मैंने नहीं की। आपकी पार्टी का मौकफ तो ये है कि हमने बहाल की। अब आप पार्टी का मौकफ इसलिए है कि आप जैसे लोगों को जो यहाँ पे अवाम सहाफत करते हुए देखती है ना, वो अवाम से गलत बयानियां कर रहे थे कि यहाँ से गुजरावाला तक अवाम का समंदर और किसी भी वक्त धमाका हो जाएगा और हेलीकॉप्टर आ रहा है और एम्बुलेंस आ रही है। मतलब डराया आप लोगों ने? यानी आपसे तो मैं नाउज बिल्ला बड़ी बात नहीं कर रहा, अल्लाह के बाद लोग डरते ही आपसे। साहब आपका आप जिसको चाहे बना दे। हुकूमत, आप लोगों को पता ही नहीं था कि क्या हो रहा है वहां पर? मेरी बहन मैंने जो कहा है ना, मुझे उन अल्फाज पे फख्र है। अब मुझसे ये पूछ लो कि मैंने ये क्यों कहा है, इस वक्त क्यों कहा है, ये इस वक्त कब कहा है? 2009 से आप निकाल लें, आप अपने सारे टीवी प्रोग्राम देख लें, मैंने तो हर प्रोग्राम में कहा है। मैं निकाल तो आपका शॉर्ट सुनाती हूँ जो आप बोल रहे हैं फैसल साहब। जुडिशियल मार्शल लॉ नाफिज है, ये सुन ले फैसल साहब ने क्या कहा। मुझे ये कहने में कोई आर नहीं है कि पाकिस्तान में जुडिशियल मार्शल लॉ नाफिज हो चुका है। इस मुअज़्ज़िज़ अदालत के अंदर कुछ ऐसे किरदार तशरीफ फरमा है जो पाकिस्तान की सालमियत के लिए खतरा है, और आज मैं इस जंग को अपनी जंग समझते हुए बाहैसियत एक पार्लियामेंटेरियन, एक पाकिस्तानी, एक फर्जंदे पाकिस्तान की हैसियत से यह ऐलान करता हूं कि मैं आज से यह मिशन शुरू कर रहा हूं, और जब तक ये पीसीओ जजेस को बाहर निकाल के नहीं फेंकूंगा मैं ये मिशन पे कायम रहूंगा। अब मैं आपसे एक सवाल पूछ रहा हूं, आपके 14 प्रोग्रामों के आप निकालें क्लिप प्लीज, और अवाम पाकिस्तान आज आपसे भी जानना चाहिए और मेरे से भी जानना चाहिए कि आखिर मैं इतनी इश्तियाल अंगेजी पे क्यों आ गया। क्योंकि हमने भी महज़िब माशरों में सुना है कि हाथ जोड़ के भी उस वक्त तक गुफ्तगू की जाती है जब तक सबर का दामन हो। मेरा सबर का दामन हो गया लबरेज। ये बुक जानती हैं आप, आपके 11 प्रोग्राम में दिखाता रहा हूं, PLD 2000, इसके अंदर 6 अरब रुपए आप ही कह रहे हैं कि वो डाका मार के और जब्त करके और खा गए, और उसके ऊपर आपने कू को वैलिडेट किया। इफ्तिखार चौधरी साहब इसके अंदर जज थे, कोई इख्तिलाफी नोट है तो दे दें मुझे इफ्तिखार चौधरी साहब का। तो आप 1.5 अरब के ऊपर तो आप 3.5 साल तक पेशियां चलाते रहे, और एक जो फैसले आपने खुद किए आप उसके ऊपर एक पेशी भी ना ले, तो मैं इसको जुल्म नहीं कहूंगा तो और क्या कहूंगा। मैं अगर आप दिखा चुके हैं मेरे प्रोग्राम में, मैंने 3 साल दिखाई है। अगर सुने अगर 3 साल तक ये बुक देखने के बाद अब ये जज कहता है कामरान खान साहब हम तो आपको रोजाना देखते हैं, अच्छा हुआ कि आज हमें देख रहे हैं, तो कामरान साहब को आपको देखने के लिए किसने कहा रोजाना? कहां कोड ऑफ कंडक्ट में लिखा है कि आप टीवी देखें? और अगर आप टीवी देख रहे हैं कामरान खान को, तो ये मुमकिन नहीं है कि आप फैसल आब्दी को ये बुक दिखाते हुए ना देख रहे हो।
اچھا ٹھیک ہے, اس کے باوجود میری بہن سن لیں, میں صرف گفتگو کروں گا آج. اس کے باوجود فیصل عابدی اگر یہ بک دکھا کے 3 سال مر گیا اور تم نے یہ کیس نہیں کھولا جس کو تم نے خود چور اور ڈاکہ کہا ہے, تو پھر میں کون سے لہجے میں بات کروں؟ آپ اس میں کیا کہیں گے؟ آپ چیف جسٹس آف پاکستان جو انتہائی معزز شخصیت ہے ان پر الزام لگاتے ہیں. مجھے بتائیں, محترمہ بے نظیر بھٹو نے 13 اکتوبر کو کیا مارشل لاء کو ویلیڈیٹ نہیں کیا تھا؟ کیا انہوں نے نہیں کہا تھا کہ مارشل لاء ٹھیک ہے؟ کیا محترمہ بے نظیر بھٹو کی مشرف سے ملاقات نہیں ہوئی تھی؟ تو پھر اگر افتخار چودھری نے اس مشرف کو ویلیڈیٹ کر دیا تو آپ کس طریقے سے کہتے منع کر دیا؟ وردی میں الیکشن لڑنے کی اجازت کس نے دی تھی؟ نہیں, میں بھی تو پوچھ رہا ہوں کا جواب تو آپ میں بھی تو وہی پوچھ رہا ہوں. اسی عدالت نے دی تھی, اسی عدالت یہی جج تھا. بھائی میں تو آپ کی بات مان رہی ہوں, میرا سوال یہ ہے کہ جب آپ کی لیڈر نے ارے میری لیڈر نے 14 دسمبر 2007 کو ایک بیان دیا تھا جس کو سب پیپلز پارٹی کے لیڈر جو ہے نا وہ گاربیج باکس کے اندر ڈال کے چلے گئے اور اس کو منظر عام پہ نہیں لایا, اور وہ میں نکال لایا کہ اگر ججوں کو سیاست کرنی ہے تو سیاسی جماعت بنا لے, ان کے کہنے پہ بائیکاٹ نہیں کریں گے. اور یہ آپ بھی جانتے ہو, میں بھی جانتا ہوں, اس 1 مہینے کے عرصے میں بائیکاٹ کی مہم شروع ہوئی تھی اور جماعتوں نے بائیکاٹ کیا بھی, اور وہ جماعتیں آج بھی جھنڈا لے کے گھوم رہی ہیں. اب میرا آپ سے سوال ہے, ڈوگر کو گالیاں کیوں دیتے تھے؟ آپ نے خود کہا کہ آپ کی پارٹی اس بیان کو چھپاتی ہے. ایک منٹ سن تو لے, جسٹس ڈوگر چیف جسٹس تھے یا نہیں تھے؟ وہ اب اس کو جس دن این آر او کا فیصلہ آ گیا, جس دن اس کے بعد آپ نے عدلیہ بحال کر دی, تو ہم اس بات کے اوپر بڑا تفصیلی لکھا ہوا ہے. میری بات سن لیں, میں جو کہنا چاہ رہا ہوں وہ سن لیں. جسٹس ڈوگر چیف جسٹس تھے یا نہیں؟ ایٹ دیٹ ٹائم پیریڈ ہی واز. کس کے چیف جسٹس تھے؟ سپریم کورٹ آف پاکستان کے. ان پہ آپ لوگوں نے یہاں بیٹھ کے لان تان کرائی ہے, میں آپ کی سنت پہ عمل کر رہا ہوں. آپ لوگوں نے یہ مجھے سکھایا ہے کہ جو جج غلطی کرے, سنیں, بالکل الگ معاملہ ہے. نہیں کوئی الگ معاملہ ہے, بالکل الگ معاملہ ہے. یہاں پہ چیف جسٹس کا قصور یہ ہے کہ وہ آپ کی وزیر اعظم سے سوال پوچھ رہا ہے, وہ ان سے کہہ رہے کہ خط لکھ دیں. این آر او کا فیصلہ آتا ہے, میری بات بھی سنیں, این آر او کا فیصلہ آتا ہے, اس میں آپ کا پوائنٹ ٹھیک ہے, 2000 سے زیادہ کیسز ہیں. وہ تمام کیسز کھول گئے نا میرے بھائی, جو کیس نہیں کھولا اسی کا پوچھیں گے. آپ کو کیوں تکلیف ہوتی ہے اس کو پوچھنے کی؟ میری پیاری بہن, 2 باتیں سنیں. ڈوگر کو آپ اس لیے گالیاں دیتے تھے کہ اس نے پی سی او پہ اوتھ لیا. ڈوگر کو اس لیے گالیاں دیتے تھے کہ اس کی بیٹی نے ریمارکس لیے. ڈوگر کو آپ اس لیے گالیاں دیتے تھے کہ وہ ون سائڈ فیصلے کر رہا تھا. اب سنو, ان کو جو میں شروع ہوا ہوں نا, یہ بھی پی سی او کے جج ہیں, 2 بار حلف لیا. یہ کون سے معصوم ہیں؟ یہ پاکیزہ ہیں, یہ پوتر ہوئے ہیں 17ویں ترمیم کے اندر, ہوئے یا نہیں ہوئے؟ 17 امینڈمنٹ میں میں نہیں مانتا. قرآن میں اور ابو داؤد میں لکھا ہے قاضی کے لیے معافی ہے ہی نہیں. پارلیمنٹ نے کیسے معاف کیا ان کو؟ تو پھر پارلیمنٹ کو خود ہی ویک کر رہے ہیں. جب آپ مان نہیں رہے اپنی پارلیمنٹ کو, آپ نے ویک کیا نا, کیوں آپ شور مچاتے ہیں کہ توہین عدالت کا کیس نہیں مانا تھا؟ دیکھیں پوائنٹ چلے نا, دیکھیں یوں اور یوں اس طرح نہیں چلا جاتا, ٹو دا پوائنٹ. پھر آپ میری بات مانیں, اگر پارلیمنٹ نے ان گندی پوٹلیوں کو پاک کیا ہے, لانڈری, تو پھر پارلیمنٹ سپریم ہوئی نا. اس کے قانون کو اسٹرک ڈاؤن کر دو تو میں کیسے مان لوں؟ پھر میری جنگ صحیح ہے. سنیں, جنگ کہاں سے شروع ہوئی؟ آپ یاد رکھیے گا کہ میں نے یہ کہا تھا کہ اس قانون کے اندر میرا ووٹ شامل ہے. اگر اس ووٹ کو اسٹک ڈاؤن کیا گیا, یہ میں اپنی جنگ تصور کروں گا. اور اس کے بعد میں نے پریس کانفرنس کی. اس کی وجہ یہ کہ اس نے عدالت میں بیٹھ کے کہا بددیانتی پہ مبنی ہے. اس نے مجھے بددیانت کہا, میرا ووٹ تھا. اگر میں بددیانتی پہ مبنی ہوں تو آؤ تمہاری نیتیں میں دکھاؤں, تم کتنے نیت والے ہو. تمہارے بیٹے نے جو کارنامے کیے, تمہارے بیٹے نے, وہ تاریخ کا سنہری بات کے طور پہ لکھا جائے گا کہ چیف جسٹس آف پاکستان کے گھر پہ کمپنی رجسٹر ہو گئی. اور آج اس نے اخبار میں ایک بیان دیا, وہ آپ پہ ایف آئی آر کٹوائیں گے. اوہو, میرے پہ تو کیا ایف آئی آر کٹائے گا؟ ایف آئی آر وہ کٹاتا ہے جس کی معاشرے میں عزت ہو. یہ سنو آپ, یہ اب آپ بہت پرسنل ریمارک دے رہے ہیں, میں ڈیٹیچ کر رہی ہوں اپنے آپ کو اس ریمارک سے. ان کا کیس چل رہا ہے, آپ لوگ تو ہر چیز سے ڈیٹیچ کر